अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम के मुताबिक इस दुनिया में अल्लाह ताला के ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो गरीबों की मदद के लिए हर वक्त कोशा रहते हैं। इनमें से एक नाम है रफा सोसाइटी का। सरगोदा के रूहरवा हाजी दीन मोहम्मद, जिन्होंने सरगोदा की गरीब आवाम के लिए अपनी जिंदगी वक्फ कर रखी है और गरीबों के इलाज मुआवजा के लिए 25 साल से अस्पताल बना रखा है। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद नदीम की इस रिपोर्ट में। महंगाई के इस दौर में जहां इंसान के लिए 2 वक्त की रोटी का हसूल मुश्किल तरीन होता जा रहा है, वहां पर गरीब के लिए इलाज मुआवजा की सहूलत नामुमकिन हो चुकी है। लेकिन सरगोदा में एक ऐसा अदारा भी है जो अपनी मदद आप के तहत 35 लाख रुपए माहाना अखराजात करके गरीब और मुस्तहिक लोगों को इलाज मुआवजा की सहूलतें फराहम कर रहा है। ये तमाम रकम बगैर किसी अमदाद के लोगों से इकट्ठी करके मुस्तहिक लोगों के इलाज पर खर्च की जा रही है। अस्पताल से इलाज करवाने वाले मरीजों का कहना है कि इस महंगाई के दौर में प्राइवेट अस्पतालों में इलाज करवाना गरीब आदमी के लिए इंतहाई मुश्किल है, लेकिन इस रफाई अस्पताल में मरीजों के लिए तमाम अच्छी सहूलियात मौजूद हैं, जो कि एक ऐसा इकदाम है। हम लोग इस हॉस्पिटल में पहले भी कई दफ़ा आ चुके हैं, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई है ना कि आम इंसान की जो है ना वो हैसियत में इतना नहीं है कि वो अफोर्ड कर सके। तो ये जो इदारा है ना, ये गरीबों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। बहुत ही कम पैसों में बहुत अच्छा इलाज दे रहे हैं। ये अस्पताल है, बहुत अच्छा है। यहाँ मरीज आते हैं, बहुत सहूलत है। इतने किसी हॉस्पिटल में ये इतना पैसा नहीं लगे, यहाँ जितने इधर कम पैसों में करते हैं। बहुत सहूलत है। महंगाई के इस दौर में ये वाहिद रफाई अस्पताल है जहाँ पर नॉर्मल डिलीवरी के चार्जेस 3,000 रुपए और बड़े ऑपरेशन के 9,000 रुपए वसूल किए जाते हैं, जबकि जाते वक्त 5 दिन की दवाई भी फ्री दी जाती है और लेबोरेटरी टेस्ट भी फ्री होते हैं। हमने ये सोसाइटी 98 में ताजरों ने मिलकर बनाई है खिदमत खल्क के लिए, क्योंकि इस गुरबत ने हर हाल में लोगों को ज़िंदगी जीर्ण बना रखी है। महंगाई ने कमर तोड़ी हुई है और ये सहूलियात हम इंतहाई कम रेट पे इनको प्रोवाइड करते हैं। यूं तो सरगोदा में प्राइवेट अस्पताल तो बहुत हैं जो एक कारोबार के तौर पर काम कर रहे हैं, लेकिन रफा अस्पताल की इंतजामिया का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए दुखी इंसानियत की मदद करना है। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम के मुताबिक कफालते यतीम से जन्नत का हसूल भी और रफाकते रसूल भी। अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान भर में 20,000 से जायद बच्चों की कफालत का फरीजा अदा कर रही है, जिनमें 250 से जायद यतीम बच्चों का ताल्लुक सरगोदा से है। इसी हवाले से सरगोदा में डोनर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें सरगोदा के मुखय्यर हजरात ने शिरकत की। डोनर कॉन्फ्रेंस में यतीम बच्चों की कफालत के लिए 36 करोड़ 5 लाख 9,000 से जायद अतियात जमा किए गए, जो बच्चों पर ही इस्तेमाल किए जाएंगे। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद नदीम की इस रिपोर्ट में। सरगोदा में अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के जेर एहतमाम यतीमों को आला तालीम मियारे जिंदगी फराहम करने के सिलसिला में डोनर्स कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया। इस तकरीब का इनकाद का मकसद आजकल यतीमों को दरपेश मुख्तलिफ मसाइल के साथ साथ जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद में अल खिदमत फाउंडेशन की खिदमात के बारे में आगाही पैदा करना था। मुकर्ररीन ने बताया कि अल खिदमत फाउंडेशन सरगोदा में 260 यतीम बच्चों की कफालत मुखय्यर हजरात के तावन से की जा रही है। बच्चे किसी भी माशरे का असासा और मुस्तकबिल होते हैं, जिन्होंने आने वाले वक्त में मुल्क की भाग दौड़ संभालनी है। इसलिए अल खिदमत फाउंडेशन ने इनकी मियारे जिंदगी के साथ साथ तालीम को बुलंद करने के लिए दिन रात कोशां है। इस डोनर कॉन्फ्रेंस में अहले सरगोदा की तरफ से 36 करोड़ 5 लाख 9,000 से ज्यादा के अतियात जमा किए गए। जमा होने वाली रकम से इस साल बच्चों की तादाद 300 से ज्यादा कर दी जाएगी और भेरा में अल खिदमत आगोश की तमीर की जाएगी, जिसमें 100 यतीम बच्चों को तमाम सहूलियात, तालीम, रिहाइश और खाना मुफ्त फराहम किया जाएगा। अल खिदमत फाउंडेशन सरगोदा जो है वो कफालत यतीम के हिसाब से ये प्रोग्राम कर रही है। तो माशाल्लाह हर यतीम बच्चे के ऊपर 4,000 रुपये माहाना अल खिदमत फाउंडेशन अदा करती है। 260 से ज़्यादा बच्चे हैं जिनकी अल खिदमत फाउंडेशन सरगोदा कफालत कर रही है। हम सरगोदा के लोगों से उम्मीद रखते हैं कि वो अल खिदमत के इस काम में भरपूर ताउन करेंगे।
اور آج کے اس پروگرام کے نتیجے میں ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ لوگ اس ڈپارٹمنٹ میں آئیں اور اس سے بڑھ کر کہیں یتیم بچوں کی کفالت کا جو ہے وہ حق ادا کیا جا سکے۔ تقریب میں معروف شاعر زید فخری نے اپنی شاعری پیش کر کے تقریب کو 4 چاند لگا دیے کہ پتر ہومن نیک تے تیاں بھاگاں والیاں ہون، پھر حیاتی دے مکھڑے تے کئیاں لالیاں ہون۔ نکی جئی ایک دھی میری نکے تاریاں ورگی، سوریاں ورگی لگدی ہے پر او نہیں ساریاں ورگی۔ ربا او دے لیکھاں اندر گوڑیاں چھاواں رکھی، ربا او دی صورت ویکھاں کدی نہ ہاریاں ورگی۔ تقریب میں نیشنل ڈائریکٹر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان عامر محمود چیمہ، صدر الخدمت فاؤنڈیشن شمالی پنجاب رضوان احمد، امیر جماعت اسلامی ضلع سرگودا میاں اویس قاسمت اللہ، صدر الخدمت فاؤنڈیشن میاں اظہار الحق، مخیر حضرات اور دیگر لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ سرگودا سے ہمارے بیورو چیف محمد ندیم کے مطابق شادی کے موقع پر ہر بچے، بڑے اور خاص طور پر خواتین کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اچھے سے اچھا کڑھائی سے تیار ہوا لباس پہنے اور دوسروں سے منفرد نظر آئیں، لیکن سرگودا میں بھی مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے کہ عروسی ملبوسات کی قیمتیں سن کر غریب کی خواہش فوراً ہی دم توڑ جاتی ہے۔ اس مہنگائی نے دکانداروں کو بھی پریشانی سے دوچار کر رکھا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد ندیم کی اس رپورٹ میں۔ رمضان المبارک کی آمد سے قبل ملک بھر میں شادیوں کا سیزن چل رہا ہے۔ ہر والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچیوں کی شادی کے لیے عروسی ملبوسات خریدیں، لیکن مہنگائی نے اس قدر پریشان کر دیا ہے کہ کڑھائی والے لباس کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور غریب آدمی تو قیمتیں سن کر ہی پریشان ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب عروسی ملبوسات فروخت کرنے والے گاہک نہ ہونے اور مہنگائی کے بڑھ جانے کا ہی رونا روتے دکھائی دیتے ہیں۔ مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ لوگ اپنا کچن پورا نہیں کر سکتے۔ کچن پورا نہیں ہوتا، اگر کچن پورا ہوتا ہے تو وہ اپنے بلوں کی ادائیگی نہیں کر سکتے، ان سے ان کی جان چھوٹے تو وہ کسی فراغت والے کام میں جائیں نا۔ ان دونوں تینوں چیزوں نے ہر انسانی زندگی کو جکڑ کے رکھ دیا ہے، اور کچھ ملکی معاملات اس طرح کے بنا دیے گئے ہیں کہ بازار دیکھیں آپ سننے سے ہو گئے ہیں، بازاروں میں وہ گہما گہمی ختم ہو گئی ہے، ساری تمام چیزیں پریشان کن صورتحال۔ سرگودا کے شہری حکومت سے ایک ہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے تاکہ غریب آدمی بھی اپنی خوشیاں اچھے سے منا سکے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ سرگودا سے ہمارے بیورو چیف محمد ندیم کے مطابق سرگودا کانڈیوال روڈ چک نمبر 97 جنوبی کی کالونی میں سالانہ جلسہ تقسیم انعامات آئیڈیل سکول سسٹم میں ہوا، جس میں مہمان خصوصی چودھری منیب سلطان چیمہ MPAPP 75 ان کا استقبال پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے کیا گیا اور چودھری ندیم اکرم چیمہ، چودھری حامد چیمہ، چودھری علی رضا نصیر اسجد گجر 71 جنوبی، طیب وڑائش 92 جنوبی، چودھری محمد نذیر ہیڈ ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول چک نمبر 101 جنوبی والے، چودھری جلیل احمد چیمہ، چودھری طارق محمود گجر، چودھری اختر علی وڑائچ، عدنان وڑائچ اور تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت خوانی سے کیا گیا۔ بچوں نے میلی نغمے پیش کیے اور چودھری علی رضا نصیر نے کہا کہ ایسی جگہوں پر تعلیم کا نظام ہونا چاہیے جہاں پر غریبوں کے بچے بھی تعلیم حاصل کر سکیں اور صحت کے حوالے سے بھی انتظامات ہونے چاہیے۔ چودھری منیب چیمہ سلطان نے کہا کہ جیسا پہلے وزیر اعظم عمران خان نے صحت کارڈ لوگوں کو مہیا کیے تھے اور اس عوام نے حکومت سے یہ حق بھی چھین لیا ہے کہ غریب لوگ اپنا علاج بھی نہ کروا سکیں اور بچہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے اپنے ماں باپ کے لیے اور اپنے لیے اچھا روزگار علاقے کے لیے ایک پہچان بن سکے۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم بہت ضروری ہے، باقی ممالک اسی لیے ترقی کر گئے ہیں، وہاں پر تعلیم تھی اور انہوں نے کہا کہ ہمارے علاقوں میں بھی اچھی تعلیم ہونی چاہیے۔ چودھری منیب سلطان چیمہ اور ندیم اکرم چیمہ نے بچوں کو انعامات دیے، بچوں کی حوصلہ افزائی کی گئی اور اسکول انتظامیہ مدثر رسول نے تمام آنے والے معزز مہمانوں کا دل سے شکریہ ادا کیا اور کہا کہ غریب بچوں کو یونیفارم اور مفت تعلیم دوں گا اور علاقے کے لوگوں نے کافی تعداد میں شرکت کی۔ اہل علاقہ نے اسکول انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا۔
اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں.